अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 9 नवंबर 2025 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 17 जमादी अव्वल 1447 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। सदर जमहूरिया हिंद द्रौपदी मुर्मू ने आज इतवार को उत्तराखंड के अवाम को रियासत के यौम तासीस की सिल्वर जुबली पर मुबारकबाद पेश की। मुल्क की शानदार रूहानी और सकाफती सफर में इसके बेमिसाल ताउन की तारीफ की। उत्तराखंड, जिसे अक्सर देवभूमि कहा जाता है, 9 नवंबर 2000 को उत्तर प्रदेश से अलग होकर हिंदुस्तान की 27वीं रियासत बन गया था। जैसा कि उत्तराखंड अपनी तश्कील के 25 साल का जश्न मना रहा है, ये दिन अवामी तहरीक से मुतवाज़िन तरक्की, अक़ीदे और जदीद के मॉडल इसके सफ़र को खिराज तहसीन पेश करता है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज इतवार के रोज़ रियासत उत्तराखंड की तश्कील की 25वीं सालगिरह पर उत्तराखंड के लोगों को मुबारकबाद पेश की। मुतअद्दिद शोबों में इसकी तरक्की और सयाहत की बढ़ती हुई अहमियत की तारीफ की। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट में आज इतवार की सुबह वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, उत्तराखंड के क़याम की 25वीं सालगिरह के मौके पर मैं रियासत के अपने तमाम भाइयों और बहनों को दिली नेक ख्वाहिशात पेश करता हूँ। यहाँ के शाइस्ता, मेहनती और खुदाई जैसे लोग हैं। दिल्ली की हवा का मियार आज इतवार को इंतहाई खराब रहा। मजमूई तौर पर एयर क्वालिटी इंडेक्स 351 रिकॉर्ड किया गया। कई इलाकों में 400 से तजावीज़ कर गया है, जो शदीद जुमरे में दाखिल हो गया है। दर्जे हरारत में कमी और स्मोक की एक मोटी तह ने सूरत हाल को मजीद खराब कर दिया है। कौमी दारकूमत दिल्ली में इतवार की सुबह से ही स्मोक की हल्की परत छाई हुई है। इसी दौरान कम से कम दर्जे हरारत 11 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, जो मामूल से 3.5 डिग्री कम है। बिहार के जिला समस्तीपुर में वीवीपैट की बड़ी तादाद में पर्चियां फेंकी हुई पाई जाने के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने फौरी इंक्वायरी का हुक्म जारी कर दिया। ये पर्चियां पहले मरहले की वोटिंग से कबल किए गए तजुर्बाती वोट में इस्तेमाल हुए थे। ये वाक़या शैताल पट्टी गांव के SR कॉलेज के करीब पेश आया, जहां मुकामी लोगों ने सड़क के किनारे बड़ी तादाद में वोटिंग पर्चियां देखी और इत्तला इंतजामिया को दी। इत्तला मिलने के बाद जिला इंतजामिया हरकत में आ गई। इलेक्शन कमीशन ने बताया कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर ज्ञानेश कुमार ने समस्तीपुर के जिला मजिस्ट्रेट को जाए वक़ूफ़ पर जाकर मौके की जांच का हुक्म जारी किया। कमीशन के बयान में कहा गया है कि DM समस्तीपुर को हिदायत दी गई है कि वो मौके पर जाकर इंक्वायरी करे, क्योंकि ये पर्चियां मॉक पोल की हैं, इसलिए असल वोटिंग के अमल की साख पर कोई असर नहीं पड़ा। कांग्रेस पार्टी ने ऐलान किया है कि वो इस माह के अख्तिताम तक दिल्ली में एक बड़े एहतजाजी जलसे का इनेकाद करेगी, जिसमें मुल्क गिर SIR के खिलाफ आवाज़ बुलंद की जाएगी। पार्टी का कहना है कि इलेक्शन कमीशन की हालिया कार्रवाइयां शफाफियत पर सवाल उठा रही है और वोटर लिस्टों में बड़े पैमाने पर हेराफेरी के खदशात बढ़ गए हैं। इत्तलात के मुताबिक ये रैली दिल्ली के तारीखी रामलीला मैदान में मुनक्किद की जाएगी और कांग्रेस इसे अपोजिशन इत्तेहाद इंडिया ब्लॉक की ताकत के मुजाहरे में तब्दील करने का इरादा रखती है। पार्टी ने दावा किया है कि अब तक मुल्क भर में 5 करोड़ से ज़ायद दस्तखत जमा किए जा चुके हैं, जो सदर जमहूरिया हिंद द्रौपदी मुर्मू को पेश किए जाएंगे, ताकि मुबैना वोटर लिस्ट छेड़छाड़ के खिलाफ अवामी एहतजाज दर्ज कराया जा सके। मरकजी वजीर पार्लिमानी उमूर के वजीर किरण रिजिजू के मुताबिक सदर जमहूरिया हिंद द्रौपदी मुर्मू ने पार्लियामेंट का सरमाई इजलास बुलाने की हुकूमत की तजवीज़ को मंजूरी दे दी है। अब यह इजलास 1 दिसंबर को शुरू होगा और 19 दिसंबर तक जारी रहेगा। किरण रिजिजू ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर पोस्ट में लिखा कि सदर जमहूरिया हिंद द्रौपदी मुर्मू ने पार्लियामेंट का सरमाई इजलास बुलाने की मरकजी हुकूमत की तजवीज़ को मंजूरी दे दी है। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस विक्रम नाथ ने तशवीश जाहिर करते हुए कहा कि हिंदुस्तान की जेलों में मौजूद तकरीबन 70% कैदी ऐसे हैं जिन्हें अब तक किसी जुर्म में कसूरवार नहीं ठहराया गया है। उन्होंने इस सूरत हाल को अदालती निज़ाम की नाकामी करार देते हुए कहा कि ज़्यादातर ज़ेर समात कैदी जेल में इसलिए नहीं है कि कानून इन्हें रोकता है, बल्कि इसलिए है कि निज़ाम ने इनका साथ छोड़ दिया है। जस्टिस नाथ हैदराबाद की नलसर यूनिवर्सिटी में मुनक़िदा एक तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि हमारे निज़ाम इंसाफ में ऐसे कई ज़ेर समात कैदी हैं जिन्होंने जेल में इतना अरसा गुजार दिया जितना इस जुर्म की ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा भी नहीं थी। ऐसे भी लोग हैं जो ज़मानत के काबिल जराइम में महज इसलिए कैद हैं कि वो ज़मानत की रकम अदा नहीं कर सके। अगर इनके मुकदमात वक्त पर निपट जाते तो शायद वो बरी हो जाते या मुअत्तल सज़ा पर रिहा हो जाते, मगर वो आज भी जेलों में सड़ रहे हैं। बिहार असेंबली इंतखाबात के पहले मरहले में रिकॉर्ड वोटिंग के बाद महागठबंधन और NDA दोनों खैमों के लीडरों में जोश व खरोश बढ़ गया है। वो अब दूसरे मरहले के इंतखाबात के लिए अपनी पूरी ताकत झोंक रहे हैं। दूसरे मरहले में 11 नवंबर को वोट डाले जाएंगे। दोनों ही खैमों को उम्मीद है कि इस मरतबा भी बम्पर पोलिंग होगी। उम्मीद यही की जा रही है कि दूसरे मरहले में भी पहले मरहले जैसे पोलिंग का रुझान बरकरार रहेगा। दरअसल पहले मरहले की वोटिंग के नतायज और रुझाना से कहीं ना कहीं ये वाज़े हो रहा है कि बिहार के अवाम तब्दीली चाहते हैं। ये रुझान इस बात का इशारा है कि अवाम इस बार फिरक़ेवाराना और मनफी सियासत से ऊपर उठकर तरक्की, रोजगार और तालीम जैसे मसाइल पर वोट देंगे।
उत्तर प्रदेश के दारकूमत लखनऊ ने एक और तारीखी एजाज हासिल कर लिया है। अक़वाम मुत्तहिदा की एजेंसी यूनेस्को ने नवाबों के शहर को गैस्ट्रोनोमी के तख्लीक शहर के तौर पर तस्लीम किया है, जो हिंदुस्तान के लिए एक बड़ा बैनुल-अक़वामी एजाज है। ये ऐलान गुज़िश्ता दिनों समरकंद उज़्बेकिस्तान में यूनेस्को की 43वीं जनरल कॉन्फ्रेंस के दौरान वर्ल्ड सिटीज़ डे के मौके पर किया गया। यूनेस्को के मुताबिक गलोटी कबाब से लेकर ऊधी बिरयानी तक, चाट और गोल गप्पों से मक्खन मलाई जैसे पकवानों तक लखनऊ वाकई मुनफरिद और लजीज पकवानों की एक खास पनाहगाह है, जो सदियों पुरानी ऊधी रिवायत से अब भी जुड़ा हुआ है। ये नामजदगी शहर के मतनू खानों की सकाफत, तारीखी जड़ों और जायकों के इम्तिजाज का आलमी एतराफ़ है। लखनऊ के ऊधी पकवान जैसे कबाब, बिरयानी, नहारी, कुलचा, खोरमा, शेरमाल और जर्दा दुनिया भर में अपनी खुशबू और जायके के लिए जाने जाते हैं। ये पकवान सिर्फ खाने नहीं बल्कि सकाफत, तारीख और मेहमान नवाजी की अलामत है। यूनेस्को की इस नामजदगी ने लखनऊ को दुनिया के इन चंद शहरों की सफ में खड़ा कर दिया है जहां पकवान और इन्हें बनाना फन के जुमरे में आता है। दिल्ली म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ने 16 नवंबर 2025 को रामलीला मैदान पर होने वाले मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के एहतजाजी इजलास की इजाजत ये कहकर सिर्फ 8 दिन कबल मनसूख कर दी कि रामलीला मैदान दिल्ली हुकूमत के प्रोग्राम के लिए मतलूब है। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड दिल्ली हुकूमत और म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की इस गैर जिम्मेदाराना हरकत पर अपनी बरहमी का इजहार करते हुए इसकी सख्त अल्फाज में मजम्मत करता है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के तर्जुमान डॉक्टर सैयद कासिम रसूल इलियास ने एक प्रेस बयान में कहा है कि जब म्युनिसिपल कॉरपोरेशन इस इजलास के इनेकाद के लिए 3 माह कबल इजाज़त दे चुकी थी, इस इजाज़त को सिर्फ 1 हफ्ता कबल मनसूख कर देना कानूनन और अखलाकन गलत और जालिमाना इक़दाम है, जिसकी शदीद तरीन अल्फाज में मजम्मत की जाती है। होना तो ये चाहिए था कि या तो दिल्ली के प्रोग्राम को आगे बढ़ाया जाता या इन्हें मुतबादिल जगह फराहम की जाती। सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन और रुकने पार्लियामेंट असदुद्दीन ओवैसी ने बिहार असेंबली इंतखाबात की मुहिम के दरमियान इस रिमार्क के लिए बीजेपी पर तनकीद की है कि रियासत में सियासी जमातें दरअंदाजों को वोट बैंक के तौर पर इस्तेमाल कर रही है। एक टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए ओवैसी ने कहा कि बिहार में माइग्रेंट वर्कर्स की 1 करोड़ से ज़्यादा आबादी है। नौजवानों की बड़ी तादाद रोजगार की तलाश में दूसरी रियासतों को जाती है। यहाँ क्यों बाहर के लोग आएंगे? उन्होंने सवाल किया कि यहाँ कोई खजाना है क्या? उन्होंने कहा कि अगर ये दावा सही है तो मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह, बिहार के चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी सरहद पर नकल मकानी को रोकने में नाकामी के लिए जिम्मेदार हैं। रुकने पार्लियामेंट हैदराबाद ने कहा कि मरकजी हुकूमत BSF पर कंट्रोल करती है, NDA बिहार में बरसर इख्तिदार है, इसके बावजूद बीजेपी दरअंदाजों के बारे में शिकायत कर रही है। उत्तर प्रदेश में बरेली जिले की एक अदालत ने 26 सितंबर को नमाज जुमा के बाद शहर में हुए तशद्दुद और पुलिस पर हमले के इल्जाम में ऑल इंडिया इत्तेहाद मिल्लत कौंसिल के कौमी सरबराह मौलाना तौक़ीर रज़ा खान और दीगर की दरख्वास्त जमानत मुस्तरद कर दी। एडिशनल सेशन जज अमृता शुक्ला ने मौलाना समेत 6 मुलजिमीन की जमानत दोबारा खारिज कर दी है। मुलजिमीन में से 2 बिहार के जिला पूर्णिया के बाशिंदे हैं। इस मामले में जज ने अगली समाअत की तारीख 11 नवंबर मुकर्रर की है। एडिशनल सेशन कोर्ट बरेली ने अर्जी पर समाअत करते हुए कहा कि मुलजिम को जमानत मिलने से तफ्तीश पर असर पड़ सकता है। वाज़ेह के मौलाना तौक़ीर रज़ा इस वक्त फतेहगढ़ जेल में बंद है। जमीयतुल उलमा हिंद के सदर मौलाना महमूद असद मदनी ने कई रियासतों के ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर्स की जानिब से तमाम सरकारी व गैर सरकारी स्कूलों के तलबा और सरपरस्तों को वंदे मातरम गाने और इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग की हिदायत दिए जाने को आईन हिंद के तहत हासिल मजहबी आज़ादी की सरई खिलाफ वर्जी करार दिया है और इसे खतरनाक नज़ीर बताया है। मौलाना मदनी ने इस सिलसिले में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के हालिया बयान को, जिसमें उन्होंने वंदे मातरम के बाद अशार के हज़फ किए जाने को तक़सीम हिंद से जोड़ने की कोशिश की है, गुमराहकुन और खिलाफ हकीकत बताया है। RSS के सरबराह मोहन भगवत ने कहा कि हिंदुस्तान एक हिंदू राष्ट्र है जहां हिंदू मुल्क के लिए जिम्मेदार हैं। ताहम उन्होंने इसके साथ हम आहंगी और बाहमी एहतराम की जरूरत पर भी जोर दिया, जिसे संघ अपनी तौसी नजरिए के तहत फरोग देना चाहता है। अखबार डेक्कन हेराल्ड के मुताबिक भगवत बेंगलुरु में RSS पर एक लेक्चर दे रहे थे, जो इन दिनों अपनी 100 साला तकरीबात मना रही है। इस मौके पर भगवत ने कहा कि हिंदू हिंदुस्तान के जिम्मेदार हैं। हमारा मुल्क क्या है? अंग्रेजों ने हमें कौमियत नहीं दी, हम एक कदीम राष्ट्र है। उन्होंने मजीद कहा कि हमारी एक असल सकाफत है और इसकी कोई भी वजाहत आखिरकार लफ्ज़ हिंदू की तरफ ले जाती है। भगवत ने कहा कि मुसलमान और ईसाई भी इसी सरजमीन के आबा व अजदाद की औलाद हैं। या तो वो इस बात को नहीं जानते या फिर इसे भूल गए हैं। रियासत तेलंगाना के दारुल शहर हैदराबाद की जुबली हिल्स ज़मनी इंतखाबी मुहिम 9 नवंबर को शाम 5 बजे यानी आज इख्तिताम को पहुंच रही है। कांग्रेस, BRS और BJP की जानिब से आखिरी मराहिल में इंतखाबी मुहिम में शिद्दत पैदा कर दी गई। जुबली हिल्स का ज़मनी इंतखाब सारी रियासत में मौजू बहस बन गया। 4 लाख वोटर्स के फैसले पर रियासत के 4 करोड़ अवाम की नजरें टिकी हुई है। 11 नवंबर को रायदही मुकर्रर है और 14 नवंबर को वोटों की गिनती होगी। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने 4 दिन जुबली हिल्स के ज़मनी इंतखाब में पार्टी के उम्मीदवार नवीन यादव की तायद में इंतखाबी मुहिम चलाई।
ریاست کے 14 وزراء کو اسمبلی حلقے کے 60 ڈویژنز میں انچارج بنایا گیا۔ کانگریس کے ارکان اسمبلی، ارکان قانون ساز کونسل اور بیشتر کارپوریشن کے صدور نشین کو انتخابی ذمہ داری دی گئی ہے۔ کانگریس کی جانب سے بڑے پیمانے پر انتخابی مہم چلائی جا رہی ہے۔ دوسری طرف سب سے پہلے BRS نے انتخابی مہم کا آغاز کیا اور ساتھ ہی سب سے پہلے پارٹی امیدوار کا اعلان کیا۔ BRS پارٹی کے ورکنگ پریزیڈنٹ اور سابق ریاستی وزیر KTR پارٹی کے انتخابی مہم کی بھاگ دوڑ سنبھالے ہوئے ہیں۔ پہلے BRS کے ٹرپل شوٹر ہریش راؤ بھی انتخابی مہم میں حصہ لے رہے تھے، تاہم ان کے والد کے دیہانت کے بعد وہ 10 دن تک انتخابی مہم سے دور رہے، مگر گزشتہ 2 دن سے وہ بھی بہت زیادہ سرگرم ہو گئے ہیں۔ BJP رکن پارلیمنٹ ایٹلا راجندر نے جوبلی ہلز میں BJP امیدوار L دیپک ریڈی کی انتخابی مہم میں کہا ہے کہ انہیں صرف عوام نظر آتے ہیں، مذہب نہیں۔ ایک پروگرام میں مسلم ووٹر کے سوال پر کہا کہ چیف منسٹر ریونت ریڈی انتخابی مہم میں مسلم ووٹ کی بات کر رہے ہیں، دوسری جانب سے مرکزی مملکتی وزیر بنڈی سنجے مسلم ووٹ نہ ہونے کا اعلان کر رہے ہیں، لیکن وہ انتخابی سیاست میں مذہب سے زیادہ انسانیت کو پسند کرتے ہیں۔ وہ کس پارٹی میں ہیں، چیف منسٹر بنیں گے یا نہیں بنیں گے یہ الگ بات ہے، لیکن چیف منسٹر بننے مذہب کا استعمال کرنے کے وہ قائل نہیں۔ ایٹلا راجندر نے کہا کہ وہ یقیناً BJP میں ہیں اور BJP کے اصولوں پر کام کرتے ہیں۔ کس کو چیف منسٹر بنانا یا بڑا عہدہ دینا یہ قومی قیادت فیصلہ کرتی ہے، اس میں ہم کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ عوامی خدمات کو ترجیح دیتے ہیں، عوام پسند کرتے ہیں تو عہدے خود ملتے ہیں۔ ایٹلا نے کہا کہ حکومت پر عوام کو ناراضگی ہے، 2 سال کے باوجود چیف منسٹر نے عوام سے وعدوں کو پورا نہیں کیا، جس سے حکومت کے خلاف برہمی پائی جا رہی ہے۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کی آج سالگرہ تقریب حیدرآباد کے علاوہ ریاست بھر میں کانگریس قائدین اور کارکنوں کی جانب سے منائی گئی۔ کانگریس کے ہیڈ کوارٹر گاندھی بھون میں پارٹی قائدین اور کارکنوں نے کیک کاٹ کر ریونت ریڈی کی سالگرہ کی تقریب منائی، جبکہ اضلاع میں بھی کئی مقامات پر کیک کاٹے گئے اور پارٹی کارکنوں اور قائدین کی جانب سے سماجی خدمات انجام دی گئی۔ بیشتر ریاستی وزراء بشمول ڈپٹی چیف منسٹر بھٹی وکرمارکا، پونم پربھاکر، پی سرینواس ریڈی، کونڈا سریکھا، اتم کمار ریڈی، کومٹ ریڈی، وینکٹ ریڈی، محمد اظہرالدین اور PCC صدر مہیش کمار گوڑ، حکومت کے مشیر اعلیٰ محمد علی شبیر اور کانگریس کے دیگر قائدین نے ریونت ریڈی سے ملاقات کرتے ہوئے انہیں سالگرہ کی مبارکباد پیش کی۔ اسی دوران وزیراعظم نریندر مودی، مرکزی وزیر مملکتی بنڈی سنجے کمار نے بھی ریونت ریڈی کو سالگرہ کی مبارکباد پیش کی۔ وزیراعظم نریندر مودی نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر اپنے پوسٹ میں چیف منسٹر کو سالگرہ کی مبارکباد پیش کی اور صحت مندی کے ساتھ طویل عمری کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی اپنے خوابوں کے منصوبے کے طور پر موسیٰ ندی کے احیاء اور اس کے اطراف جدید ترقیاتی پروجیکٹ پر خصوصی توجہ مرکوز کیے ہوئے ہیں اور اس مقصد کے لیے تفصیلی پروجیکٹ رپورٹ کی تیاری میں تیزی پیدا کر دی ہے۔ موسی پروجیکٹ کے تحت زمین کے استعمال کا پلان، لینڈ مارک پروجیکٹس اور انفراسٹرکچر ماسٹر پلان جیسے اہم عناصر کو کلیدی قرار دیا گیا۔ خاص طور پر لینڈ یوز ماسٹر پلان پر حکومت کی گہری توجہ ہے۔ اسی منصوبے کے تحت رنگا ریڈی ضلع میں موسیٰ ندی کے کنارے واقع 734 ایکڑ زمین مختص کی گئی ہے۔ بین الاقوامی کمپنیاں حیدرآباد میں سرمایہ کاری کرنے میں دلچسپی دکھا رہی ہے۔ اس پس منظر میں حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ موسیٰ کوریڈور کو ایک جدید ترقی زون کے طور پر فروغ دیا جائے۔ کنسرنڈ سٹیزن فورم کے سماجی کارکنوں اور وکلاء کے ایک وفد نے نظام آباد کے شیخ ریاض کی ہلاکت کے واقعے پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے اسے فرضی پولیس انکاؤنٹر قرار دیا۔ فورم کی فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ میں انکشاف ہوا ہے کہ یہ واقعہ دراصل حراستی قتل تھا جو غیر قانونی حراست اور ریاض کے اہل خانہ پر پولیس کی جانب سے کی گئی شدید مار پیٹ اور اذیت رسانی کے نتیجے میں پیش آیا۔ رپورٹ کے مطابق پولیس نے واقعے کو انکاؤنٹر ظاہر کرتے ہوئے یہ دعویٰ کیا کہ ریاض نے مبینہ طور پر بندوق چھیننے کی کوشش کی تھی، حالانکہ متوفی کے جسم پر واضح تشدد کے نشانات موجود ہیں۔ فورم کے ارکان نے بتایا کہ تلنگانہ کی پولیس اور ریاستی حکام کی جانب سے انصاف کے مطالبے پر کوئی توجہ نہیں دی گئی ہے، جس کے بعد ریاض کے اہل خانہ اور سماجی کارکنوں نے قومی انسانی حقوق کمیشن، قومی کمیشن برائے خواتین اور قومی کمیشن برائے تحفظ حقوق اطفال سے رجوع کیا ہے۔ ساتھ ہی یہ فیصلہ کیا گیا کہ معاملے کو عدالت میں اٹھا کر ملوث پولیس عہدیداروں کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ دوسری طرف ریاض کی والدہ نے ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ میرے بیٹے کو پولیس نے حراست میں لے کر ظلم و تشدد کا نشانہ بنایا اور بعد میں جھوٹا انکاؤنٹر قرار دے کر قتل کو چھپانے کی کوشش کی۔ حیدرآباد ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے 11 نومبر کو منعقد چودھری حلقہ اسمبلی جوبلی ہلز کے ضمنی چناؤ کے لیے جہاں پولنگ اسٹیشنز اور کاؤنٹنگ سینٹرز قائم کیے گئے ہیں، ان مقامات کے تمام دفاتر اور اداروں کے لیے 3 دن باوجرت تعطیل کا اعلان کیا ہے۔ حیدرآباد ڈسٹرکٹ کلکٹر ہری چندنا داسری کی جانب سے جاری کردہ ایک آرڈر کے مطابق رائے دہی کے دن 11 نومبر کو تعطیل کا اعلان کیا گیا ہے۔ نیز رائے دہی سے ایک دن قبل 10 نومبر اور کاؤنٹنگ کے دن 14 نومبر کو بھی آفیسز اور اداروں کے لیے جہاں پولنگ اسٹیشنز اور کاؤنٹنگ سینٹرز قائم کیے گئے ہیں، تعطیل کا اعلان کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ کلکٹر نے متعلقہ محکمہ جات کے
ہیڈ آفیسر اور متعلقہ دفاتر یا اداروں کو ان احکام پر عمل درآمد کرنے کی ہدایت دی۔ حلقہ اسمبلی جوبلی ہلز میں ضمنی انتخاب کے میدان میں آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے کانگریس پارٹی کو تائید پیش کرتے ہوئے گھر گھر جا کر انتخابی مہم چلائی گئی اور کانگریس کے امیدوار نوین یادو کے لیے ووٹروں سے رابطہ کیا۔ چندان گٹے کے رکن اسمبلی اکبر الدین اویسی نے جوبلی ہلز حلقے میں اپنی موجودگی کا احساس دلانے کے لیے اس حلقے کے مساجد کا دورہ کر رہے ہیں۔ اکبر الدین اویسی جمعے کو شیخ پیٹ کی مسجد اقصی میں حاضر ہوئے، جہاں انہوں نے نماز جمعہ ادا کی۔ یہاں تک کہ پولیس کارکنوں اور نمازیوں کی ایک بڑی بھیڑ جمع ہوئی۔ اگرچہ انہوں نے کسی جلسے عام سے خطاب نہیں کیا، لیکن آنے والوں سے مبارکبادی کا تبادلہ کیا۔ ایک دن بعد یعنی ہفتے کو اکبر الدین اویسی، جو قانون ساز اسمبلی میں AIMIM کے فلور لیڈر بھی ہے، انہوں نے جوبلی ہلز حلقے میں ایراگڈا ڈویژن کے ایک حصے آنند نگر میں جامع مسجد کا دورہ کیا۔ ایراگڈا اور شیخ پیٹ وارڈوں میں پارٹی کی مضبوط موجودگی ہے۔ اکبر الدین اویسی کے آنے پر بڑی تعداد میں پارٹی کے کارکنان، حامیوں کے پارٹی کے رکن قانون ساز کونسل رحمت بیگ نے ان کے حق میں نعرے لگائے۔ 2023 کے اسمبلی انتخابات میں کانگریس پارٹی کو نشانہ بنانے والی مجلس اتحاد المسلمین اس مرتبہ کانگریس کے حق میں ووٹ مانگنے نکلے ہیں، جس میں اکبر الدین اویسی بھی شامل ہو گئے ہیں۔ گزشتہ انتخابات میں کانگریس پارٹی اور کانگریس کے چیف منسٹر ریونت ریڈی کو نشانہ بنانے والے آج ان کی پارٹی کے حق میں ووٹ مانگنے نکلے ہیں۔ آخر کیا مجبوری ہوگی؟ ناظرین، اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا۔ شہر حیدرآباد کے علاقے ماساب ٹینک کے شانتی نگر میں مسجد عالمگیر میں 10 نومبر بروز پیر بعد نماز مغرب تا عشاء ایک مفت اسکلز ورکشاپ کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ مسجد کمیٹی کی جانب سے IT ٹرینر عبد الواجد صاحب اس پروگرام کی نگرانی کریں گے۔ خواہش مند امیدوار اس پروگرام میں حصہ لے کر زیادہ سے زیادہ استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ انتظامی کمیٹی مسجد عالمگیر شانتی نگر حیدرآباد نے اس کی اطلاع دی ہے۔ ادارے سیاست کے محبوب حسین جگر کیریئر گائیڈنس سینٹر واقع دفتر سیاست ایبٹس میں کمپیوٹر کورسز کا آغاز عمل میں لایا گیا ہے۔ کمپیوٹر کورسز جس میں MS آفس، AutoCAD، اکاؤنٹنگ پیکیجز، ریوٹ، DTP، فوٹوشاپ، کورولا اور اسپوکن انگلش کی تربیت دی جا رہی ہے۔ کمپیوٹر سے ناواقف افراد اور کوئی بھی عمر کے افراد اور ساتھ ہی ساتھ روزگار کے متلاشی افراد بھی ان کمپیوٹر کورسز سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ ماہر اساتذہ کی نگرانی میں ہر ماہ کئی طلباء و طالبات ان کمپیوٹر کورسز سے استفادہ حاصل کرتے ہوئے برسر روزگار ہیں۔ مزید تفصیلات کے لیے ان فون نمبرات پر رابطہ پیدا کیجیے۔ فون نمبر ہے 9652813994 9393876978۔